शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं अलमास सन्यास व हिकमत यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम अली रज़ा। आज हम एक कश्तः शंगरफ और कश्तः तांबा दोनों का फार्मूला बताएंगे, बनाना प्रैक्टिकल दिखाएंगे, आपको करके दिखाएंगे। सबसे पहले आपको इसकी तरतीब समझा देते हैं। ये हमारे पास गूगल पेंसिया 50 ग्राम, मेंसल 50 ग्राम, अच्छे किस्म का आला क्वालिटी की दोनों चीज़ें हों। दोनों को मेंसल को सही बारीक पाउडर का परेशान कर लें। उसके बाद गूगल जो है, गूगल को आपने मेल्ट करना है और इसको कढ़ाई में डाल के मेल्ट करना है और मेंसल मिला के हल कर लेनी है सारी। जब ये हल हो जाए तो उसके बाद शंगरफ ने तोले तोले की जो 5 डलियाँ आपने उसमें डाल देनी है और ऊपर से आपने ये तांबे के पतरे, ये इस तरह के पतरे करके आपने ये भी ऐड कर देने हैं। ये तांबे के पतरे इस तरह के बारीक तराशे करके पतले पतले बारीक बारीक अच्छे से साफ़ सुथरे हों, धुले हुए, तो ये आपने उसमें डाल देने। ये गूगल पेंसिल है, ये मेंसल है, ये शंगरफ है। इस तरह की शंगरफ की डलियाँ तोले तोले की 5 डाल सकते हैं। मेरे पास अभी 4 हैं, हम 4 ही डाल देंगे। और ये 50 ग्राम मेंसल है, 50 ग्राम गूगल पेंसिल है। ये 4 चीज़ें हैं और 4 चीज़ों से हम 2 चीज़ें कश्तः करेंगे, तांबा और शंगरफ। जो हमें 4 चीज़ें चाहिए ये हमने पूरी की हुई हैं यहाँ पर। ये मेंसल, गूगल, तांबा, शंगरफ, ठीक है। अभी हम इसका प्रैक्टिकल करेंगे। अभी मैंने आपको ये समझा दिया। इसकी तरकीब बिल्कुल आसान और बेहतरीन नुस्खा है शंगरफ और तांबा कश्ते का। बेहतरीन, इससे आसान नुस्खा है ही नहीं कोई। तो अभी हम प्रैक्टिकल करते हैं, तो आपको प्रैक्टिकल करते हुए दिखाते हैं कि किस तरह इन दोनों को मिक्स करना है। फिर उसके बाद शंगरफ किस तरह ऐड करनी है और तांबा किस तरह ऐड करना है, थोड़ा थोड़ा करके, और इसको आग पर पकाना है। जब ये सारा जल जाएगा, शंगरफ और तांबा अपना आपका कश्तः हुआ हुआ मिलेगा। शंगरफ बावजन निकलेगा, तांबा जो है फूला हुआ निकलेगा। तो नाजरीन, अभी हम आपको प्रैक्टिकल एरिया में ले चलते हैं और वहाँ पे हम आग पे ये सारा अमल करके आपको दिखाते हैं। इसको तरतीब को समझ लें आप। तो जब भी आपने कोई चीज़ तैयार करनी हो, इस तरह चीज़ें पूरी करके तरतीब रख ली, आसानी होती है। तो अभी हम आपको प्रैक्टिकल करते हैं, दिखाते हैं। ये दोस्तों, अभी हम प्रैक्टिकल करने जा रहे हैं। ये हमने मेंसल और ये गूगल मिक्स कर ली है। ये अभी हम इसमें कढ़ाई में डालेंगे इस तरह। ये सारी और ये नीचे से चलो स्टार्ट।
یہ تو دوستوں یہ آپ نے دیکھا، یہ ہم نے کشتہ تانبا اور کشتہ شنگرف جو ہے یہ تیار کر لیا ہے۔ یہ اس کا یہ ہم نے 4 ڈلیاں رکھی تھی، یہ 4 ڈلیاں شنگرف باوزن ہے، اپنے وزن پر پوری ہیں، اور یہ چیک کریں کس طرح بہترین شنگرف کشتہ ہوئی ہے۔ آپ بھی اس طرح اگر تیار کروانا چاہتے ہیں کوئی بھی کشتہ، کوئی بھی حجریات ہو گئے، ہر چیز یعنی کہ کشتہ کر کے دی جا سکتی ہے آپ کو، یا پھر 31 جنوری تک ہے۔ آپ جو بھی چیز کشتہ کروانا چاہتے ہیں وہ یہ تانبا یہ اس طرح یہ بہترین پھول کر بربرا ہو گیا، باقی اس کے ساتھ صفائی کر کے یہ باوزن نکلا ہے سب چیز بہترین۔ تو ناظرین آپ کو سمجھ آ گیا کہ کشتہ تانبا اور کشتہ شنگرف کی تیاری بہترین، آسان اور سب سے آسان نسخہ۔ جی تو دوستوں یہ تھا شنگرف جو ہم نے تیار کیا تھا گوگل پینسیا اور مینسل میں۔ یہ شنگرف ہے، یہ جو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس طرح کا تیار ہوا ہے، اور یہ ابھی ہم اس کو رگڑائی کریں گے 3-4 گھنٹے، بہترین رگڑائی کر کے اس کی چمک ختم کریں گے۔ یہ بہترین کشتہ ہو گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اندر سے براؤن رنگ کا نکلا ہے، بالکل کلیجی رنگ کا۔ یہ اس کی خاصیت ہے، یہ باقی اس کی چمک وغیرہ نہیں ختم ہوتی کشتہ میں، صرف یہ ہوتا ہے ثابت ڈلی میں کہ اس کی فزیکل جو خاصیت ہے، فزیکل جو ہے شنگرف ہے وہ باقی رہتی ہے، باقی اس کی اندر سے کیمیائی تبدیلیاں ہوتی ہیں، ریئیکشن ہوتا ہے آرسینک اور سلفر کا اس کے ساتھ، اور یہ آئن جذب کر لیتی ہے، طاقت یعنی کہ اپنے اندر لے لیتی ہے۔ تو یہ اب جو ہے فالج، لقوا، قوت با، مردانہ طاقت کے لیے بہترین چیز تیار ہو گئی ہے۔ اگر کسی دوست کو یہ تیار چاہیے تو ہم تیار بھی دے سکتے ہیں، تیار کر کے بھی دے سکتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ جو تانبا تھا وہ کشتہ تیار ہوا تھا تو وہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ اب یہ تانبا ہے، یہ سارا پیسک ہو گیا تھا بہترین، یہ سیاہ رنگ میں۔ یہ بھی مینسل اور کاپر کے ریئیکشن سے گوگل پینسیا کہ جو نسخہ تھا آپ پہلے بتایا تھا، یہ وہ چیز تیار ہو گئی ہے۔ تانبا اور کشتہ شنگرف دونوں ایک ساتھ تیار ہو گئے ہیں۔ قوت با اور فالج، لقوا، ہر طرح کے اس طرح کے امراض میں بہترین کام کرنے والی چیز ہے، یہ آپ تیار کریں، بہترین رزلٹ ہیں ان کے۔ تو اللہ حافظ ناظرین۔